बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जी हाँ, पाबंदी के बावजूद भी जितने मर्जी सर्कुलर हों, इमरान खान साहब से आज तगड़ी मुलाकातें हो गई हैं। और इमरान खान साहब ने उन मुलाकातों में जो हंगामी बयान दिया है ना, उसने वो कहते हैं शरीकों को आग बड़ी ज़्यादा लगा दी है। और यही नहीं, 23 अप्रैल को जी दोबारा इलेक्शन होने जा रहे हैं। और इलेक्शन से पहले 8 फरवरी के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या हुआ, इलेक्शन के दौरान क्या हुआ और इलेक्शन के बाद क्या हुआ, उन तमाम की वजह से ये किसी भी लिहाज से जनरल इलेक्शन से कम नहीं है जी। 21, जी हाँ 21 नशिस्तें हैं जी जहाँ ये इंतखाबात होने जा रहे हैं। और इसके अलावा जस्टिस बाबर सत्तार साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने एक जनरल साहब से जवाब तलब कर लिया और ज़ाती हैसियत में भी उनको तलब कर लिया है। उसकी भी कुछ खबर मेरे पास है, वो भी डिटेल आपके साथ रखता हूँ। एक के बाद एक चीज़ें, सब कुछ झूठ है जी। और ये बात कोई और नहीं, इमरान खान साहब खुद इन तमाम सिनेरियो की, पाबंदियों के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से, डील के हवाले से, हर चीज़ की तरदीद इमरान खान साहब ने आज खुद कर दी है। तो वो जो ज़राए है कि वो जो इशारों के साथ, कनायों के साथ जो बातें रिपोर्ट कर रहे हैं वो बिल्कुल ज़रा हट के एक तरफ साइड पे हो जाए। आज जेल में जारी नैब कोर्ट थी और वहाँ अदालत लगी हुई थी, कुछ सहाफ़ी हज़रात को भी उसमें जाने की इजाज़त थी। और समात के दौरान सहाफ़ी हज़रात की इमरान खान से मुलाकात हुई। तो इमरान खान साहब से गैर रस्मी गुफ्तगू थी, कई सवाल हुए। उसमें इमरान खान साहब ने बहुत ज़्यादा अहम बातें भी की और कुछ ऐसी बातें भी की जिस पर ज़ाहिर बात है जब कुछ नहीं मिला तो ज़ाहिर बात है वो उस मक्खी की तरह का होता है ना, तनकीद करने वाला, जो उस पूरे जिस्म को छोड़ के उस ज़ख्म के ऊपर बैठती है जहाँ से खून रिस रहा हो ना। तो यही वाली पोजीशन थी। तो उसने कुछ तनाज़े शनाज़े भी कहते हैं कि कोई खड़े कर दिए हैं। इमरान खान साहब ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं इस वक्त भी, आगे मैं तफसील बताता हूँ उसकी। सबसे पहले डील वाली बातों पर इमरान खान साहब ने रिस्पॉन्ड किया। वो जो कहा जाता है कि एक डील हो रही है, इमरान खान साहब की ज़ुबान खामोश रखेंगे तो अडियाला से उनको बनी गाला भेज देंगे और ये वो। उन्होंने कहा बिल्कुल झूठ है, इस पर ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, ये सब कुछ झूठ पर चल रहा है। बार बार इमरान खान साहब कह रहे हैं कि सब कुछ झूठ पर चल रहा है। इलेक्शन झूठे हुए, इदारों की साख ख़त्म कर दी गई, सिक्योरिटी थ्रेट का कहा जा रहा है, ये भी झूठ है। किसी किस्म का कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है। सारे का सारा मुल्क झूठ पर चल रहा है। मेरी सारी पेश गोइयाँ साबित हुई हैं। और अब बता रहा हूँ, इमरान खान साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान में श्रीलंका वाला काम होने जा रहा है महंगाई के हवाले से। इस पर काफ़ी मुस्लिम लीग नून के हल्के कह रहे हैं ओहो इमरान खान साहब ने मुल्क दुश्मनी कर दी और ये कर दिया, वो पता नहीं क्या है यार। अच्छा, इंतखाबात में मुझे तो इस वक्त भी मुल्क श्रीलंका जैसा लगता है। मुझे तो मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब के जाते वक्त जो महंगाई की हालत थी और आज की महंगाई की हालत के बाद श्रीलंका में इससे ज़्यादा महंगाई है कि नहीं है। क्या होता है ज़्यादा मुझे नहीं पता, जिनको पता है वो ज़रा प्लीज़ मुझे रिस्पॉन्ड भी कर दीजिएगा। तो इंतखाबात में कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैदान में नहीं आने दिया कि इमरान खान साहब कह रहे हैं। और वोटर्स ने पोलिंग डे पर उनसे बदला लिया, मगर वोट के ज़रिए तब्दीली को भी तस्लीम नहीं किया गया। इन्होंने मैंडेट छीनकर कौम की उम्मीद ख़त्म की, लेकिन इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने हार नहीं मानी, मैं इनको सुप्रीम कोर्ट तक घसीट कर लेके जाऊँगा। ठीक है, उन्हें कहा सब का सब जो हो रहा है वो सेनेट के इंतखाबात के हो रहा है, जिस हिसाब से ये पाबंदियाँ लगा रहे हैं, मेरे से मेरे बंदों की मुलाकातों पर पाबंदियाँ लगा रहे हैं। सेनेट के इंतखाबात बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से मेरे लोगों से मेरी मुलाकात नहीं करने दी जा रही, ना ही मुशावरत करने दी जा रही है। तो बहरहाल अवाम बाहर निकलेंगे, उन्होंने कहा इस महंगाई के ऊपर। तो खान साहब ने आज बाकायदा रिस्पॉन्ड दे दिया कि अंदर से कोई थ्रेट है या कोई ऐसा सर्च ऑपरेशन है या कोई कॉम्बट ऑपरेशन है या कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ, मैंने भी आपको गुज़िश्ता 2-3 वीलॉग्स में आपको यही कह रहा हूँ कि ये तमाम पाबंदियाँ ये सब कुछ है कि वो जो आखिरी मरला है ना सेनेट के इंतखाब का, वो जो है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शमूलियत ना हो सके, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट को इमरान खान साहब सामने ना लेके आए। क्योंकि सेनेट का इंतखाब एक आम इंतखाब नहीं है ना, ये कानून साजी में बड़ी अहमियत देता है। ये भी तो देखना था कौन बिकने वाला है उसको अंदर रखना है, कौन बिक जाएगा उसको सेनेट में रखना है, ये आने वाला है ना, वोटिंग होनी है उस पर। मैंने आपको बताया कि ऐसे ही नहीं लोग कहते कि 1 से 1.5 अरब रुपया उसका खर्चा है एक सेनेटर का, 1 से 1.5 अरब रुपया रेट है उसका। तो अखवंज़ादा चट्टान सेनेटर है पीपल्स पार्टी के, भी 2 दिन पहले उन्होंने कहा, मैंने रिपोर्ट किया आपको उसको। तो इन तमाम चीज़ों से बेसिकली दूर रखना है और कोई भी वजह नहीं है। अच्छा जी, उधर इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को पता सैफर केस में उनको सज़ाएं हुई थी। वो सज़ाएं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज की हुई थी। तो FIA पहुंचा हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कि जी नहीं जी, आप ये सज़ाओं को इंटरटेन ना करें, ना सुने।
ان درخواستوں کو کہ یہ میرٹ پر نہیں ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواستوں کو سننے کا فیصلہ کر لیا ہے اور کہا ہے میرٹ پر سنیں گے. بروز پیر یعنی سوموار کے روز سے اس کی سماعت شروع ہو جائے گی اور میرٹ پر اگر ہوئی تو پھر ڈیفینیٹلی سماعت پہ ضمانت تو ہونی ہے کیونکہ جس طریقے سے سزائیں دی گئیں, جس طریقے سے اجلت میں یہ سزا دی گئی, جس طریقے سے رات کو گئے تک عدالتیں لگی رہی اس پہ, جس طریقے سے عمران خان صاحب کے وکلا کو سنا ہی نہیں گیا, تو اس کے بعد کوئی وجہ تو بنتی نہیں ہے. تو اگر باقاعدہ میرٹ پر یہ سماعت ہوئی تو ریلیف کنفرم ہے. یہاں تو یہ چیز ہے. تو جیل میں ملاقات پر پابندی بھی پاکستان تحریک انصاف نے چیلنج کی ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور کچھ صحافیوں نے بھی ملاقات کی اجازت مانگی تھی. ایک تو وہ ملاقات سماعت میں ہوگی نا, مگر باقاعدہ طور پر ملاقات کی اجازت تو نہیں ہے نا کہ سیکیورٹی تھریٹ ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل صبح کا نوٹس جاری کیا ہے اور باقاعدہ طور پر جیل سپرنٹینڈنٹ سے اور انتظامیہ سے نوٹس بھیجا ہے کہ یہاں ثبوت پیش کریں. اب دیکھیں صبح ثبوت ان کو پیش کرنے ہوں گے. اور ہاں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, باقی آپ خود اندازہ لگا لیں کہ وہ میرٹ کو کیسے دیکھتے ہیں. ہاں, ادھر جسٹس طارق مسعود صاحب سپریم کورٹ میں ریٹائر ہوئے تو ان کی جگہ جسٹس منیب اختر نے لے لیا. تو سینیورٹی لسٹ میں وہ 3 سینئر ترین ججز میں قاضی فائز صاحب, جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر صاحب اب اس کے اندر شامل ہو گئے, جو فیصلہ ساز ہیں, جو بتائیں گے کہ بینچ کس وقت کون سا کیسے بننا ہے, بینچ کی ترتیب کس قسم کی ہونی ہے. اس کے اندر ان کا باقاعدہ طور پر ووٹ ہوگا, سو موٹو لینا ہے نہیں لینا ہے, کہاں لینا ہے, کیا چیز ہے. تو خیر ایک عمدہ آواز آ گئی اس بینچ کے اندر, اس کمیٹی کے اندر. جسٹس منیب اس کمیٹی کا حصہ بن گئے. ہاں, ان کی آواز جو ہے وہ قاضی فائز صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ سے مختلف ہے. میں کہا یہ خبر تھی, میں آپ کو بتا دوں کہ جسٹس منیب سینیورٹی پہ 3 نمبر پر آ چکے ہیں. جسٹس بابر ستار صاحب نے آپ کو پتہ پہلے ڈی سی اسلام آباد کو سزا دی تھی اور بڑا ہی تاریخی فیصلہ انہوں نے یہ دیا تھا, جس کے بعد بیوروکریسی کی بھی پتلونیں گیلی ہوئی تھیں کہ اچھا ہم جو منہ اٹھا کے نہیں کر سکتے ہیں, ہر ایک احکامات کو ایسے نہیں مانا جا سکتا ہے, کچھ چیزیں قانون اور دائرے کے اندر ہیں, ہم نے ان کو بھی لے کے چلنا ہے. اب دوسرا وہ فیصلہ دینے لگے ہیں وہ ہے آڈیو لیکس کے اوپر, جو بار بار آڈیو لیکس آ کے کسی نہ بشرا بی بی, عمران خان صاحب, شہباز شریف صاحب, مریم نواز صاحبہ, پرویز الہی صاحب اور مظہر علی اکبر, یہ ساری ایک لمبی فہرست ہے نا. تو وہ تھوڑا نقصان پہنچایا ان سب چیزوں نے پاکستان کو. تو انہوں نے چیئرمین پی ٹی آئی جو اس وقت ایک جنرل صاحب ہی ہیں, جی ہاں, ان کو بیان حلفی کے ساتھ طلب کیا ہے اور کہا ہے قانون کیا کہتا ہے, اور ذاتی حیثیت میں آپ طلب ہو جائیں جی. قانون کس قانون کے تحت فون کمپنیوں کو آپ نے کال ریکارڈ کرنے کی اجازت دی ہوئی ہے؟ لائسنس کے دوران ہی یہ اجازت دی ہوئی ہے, تو کیسے دے دی اجازت؟ یہ کس موقع پہ ریکارڈ کر سکتی ہیں, اور کیا یہ لازمی ہے؟ لیگل معاملات کیا ہیں اس میں ذاتی حیثیت میں طلب ہوں, اور بتائیں کہ صارفین کی جو کال اور ڈیٹا ہے اس کو روکنے کے لیے کیا اقدامات ہو سکتے ہیں. تو بابر ستار صاحب فرنٹ فٹ پہ ہیں جی, اچھی بات ہے, شکر ہے کچھ تو ہے جس سے پاکستان کے نظام پر, عدالتی نظام پر تھوڑا تھوڑا اعتبار ہوتا ہے, کچھ تو ہے, میں خوش ہوں اس پہ. اچھا, ادھر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ الیکشن کے دن کیا ہوا, الیکشن سے پہلے کیا ہوا, پھر الیکشن کے دن کیا ہوا, پھر الیکشن کے بعد کیا ہوا, یہ مخصوص نشستوں والا سارا معاملات, اور اس وقت یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے, تو اس سے عوام کی سمپتیز بڑی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. پہلے بھی بہت تھی, مینڈیٹ کو جس طریقے سے اڑایا گیا, کچرا کرنے کی کوشش کی گئی, عوام کے دل میں پاکستان تحریک انصاف کی مظلومیت مزید راسخ ہوئی ہے, مزید. نہیں تو یہ گیلپ سروے وغیرہ دیکھ لیں تو آپ کو سب چیزیں پتہ چل جائیں گی. اور جوان جو ہے, جو لٹریٹ ہے, اس کو تو ویسے ہی بہت زیادہ شعور آیا ہوا ہے. تو اب الیکشن کے بعد ایک اور الیکشن ہونے جا رہا ہے سر, یہ جو طاقتوروں کو ایک اور زبردست قسم کا میسج ملے گا. اور حالانکہ حکومت ان کی ہے, کالا کریں سفید کریں, مگر یہ نتائج بڑا میٹر کرتے ہیں. اب ضمنی الیکشن کا سامنا ہے, کل 23 قومی اور صوبائی نشستیں ہیں جی. 21 اپریل کو انتخاب ہونے جا رہے ہیں 23 قومی اور صوبائی نشستوں پر. اور ظاہری بات ہے کچھ نے 2 سیٹوں پہ لڑ رہے تھے, ایک سے سیٹ چھوڑ دی, کوئی یوسف رضا گیلانی کی طرح قومی اسمبلی نشست چھوڑ کے سینٹ کے چیئرمین کی طرف پر تول رہے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو دنیا سے پردہ کر گئے ہیں. اور بہرحال شیڈول جاری کر دیا الیکشن کمیشن نے. تو 21 اپریل کو انتخابات ہونے جا رہے ہیں 23 قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں. مزہ آ جائے گا. پاکستان تحریک صاحب اس کو ایسے نہیں جانے دے گی, لڑے گی اور خوب لڑے گی ادھر. تو یہ سب چل رہا ہے جی. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو چینل سبسکرائب کر دیں. سبسکرپشن کے لیے یہ کہ اس بٹن کو دبا دیں, کیونکہ ہمارے جتنے بھی مینیجر صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ویوز ہمارے ہیں لیکن سبسکرپشن بٹن نہیں دب رہا, تو اس کو پلیز ذرا بٹن دبا دیں, تھوڑا حوصلہ افزائی ہماری ہو جائے گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.